अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल एंड थैंक यू फॉर कमिंग बैक। अच्छा, तो सबसे पहले मैं इस वीडियो की इंस्ट्रक्शन दे दूँ कि ये एक वीडियो है, इट्स नॉट अ व्लॉग, इट्स नॉट फॉर एंजॉयमेंट पर्पस। अगर किसी कोई यहाँ पे आया है जिसने सोचा है कि यार एंजॉयमेंट होगी, बहुत आएगा, मतलब बहुत ज़्यादा आएगा, लेकिन ऐसा वैसा कोई सीन नहीं है। आप जा सकते हैं अगर आप इंजॉयमेंट के लिए आए हैं। अगर इंजॉयमेंट के लिए नहीं आए तो पूरी वीडियो देख के जाए। सही है यार। मतलब मैं किस तरह से स्टार्ट करूँ इस चीज़ को यार। मतलब मैं पाकिस्तान की जो निज़ाम है ना पूरा, इससे आई एम कम्प्लीटली फेड अप। सही है। अभी सबसे पहले मैं MD-CAT 2021 के बारे में मैं बात करूँगी यार। बात करने से पहले मैं एक चीज़ कहना चाहूँगी। अच्छा, कुछ अभी होंगे लोग जो मेरे कमेंट्स में आके बोल रहे होंगे यार तुम्हें खुद काबिलियत नहीं है, तुम ऐसी हो फलां फलां फलां, जो कमेंट्स होते हैं उनके। यार मेरी बात सुनो, MD-CAT 2 लाख स्टूडेंट्स ने दिया था, उसमें से मैं एक दूँ। अगर मुझे कोई निकाल भी देना तो फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन बाकी जो इतने हज़ारों की तादाद में स्टूडेंट्स थे तो वो उन्होंने जो आवाज़ उठाई थी उसके बारे में तो ऐसे नहीं सुना। जो प्रोटेस्ट हुए थे वो PMC के बाहर जो उन्होंने रातें गुजारी थी, वो सब वाक़या आई थिंक भूल गए हैं स्टूडेंट्स। MD-CAT के जो एस्पायरेंट्स हैं वो भूल गए हैं। तो फ्लैश बैक्स पहले आप देख लें, उसके बाद फिर मैं बात करती हूँ। क्वेश्चंस आए थे, ठीक है, ऑप्शंस दो सिमिलर थे, इनकम्प्लीट इन्फॉर्मेशन थी मेरी स्टेटमेंट में, जो क्वेश्चन की स्टेटमेंट है। अगर बायो का उन्होंने स्टेटमेंट दी हुई क्वेश्चन में, तो ऑप्शंस में हमारे पास फिजिक्स है, ठीक है, इन्फॉर्मेशन कंप्लीट नहीं थी, और इंटरनेट इश्यूज, टैबलेट इश्यूज, बेतहाशा इश्यूज फेस किए हमने। हालांकि मेरे मैट्रिक में 95% मार्क्स हैं और FSC में 99% मार्क्स हैं। माशाल्लाह। मेडिकल टेस्ट जो है वो एप्टीट्यूड टेस्ट नहीं है, जो कि VC प्रेसिडेंट PMC कहते हैं कि एप्टीट्यूड है। ये सिंपली वो टेस्ट है जो कि FSC के सिलेबस से ही बनाया जाता है, और सिंपली इसका सिर्फ पैटर्न चेंज होता है कि इसमें MCQ होता है, जिसकी हम लोग 3-3.5 महीने प्रैक्टिस करते हैं। इस साल तो उन्होंने हमें बहुत टाइम भी कम दिया, सिर्फ 1 महीना दिया, और उस 1 महीने में हमने दिन रात मेहनत करके उस टेस्ट की तैयारी की, उसकी प्रैक्टिस की है। लेकिन इनके MCQs की कोई क्वालिटी ही नहीं थी, ठीक है, बेतहाशा इश्यूज जो मैंने आपको भी पहले बताए वो इश्यूज हमने फेस किए हैं, जिसकी वजह से मेरे 126 आए MD-CAT में, जो कि मैं फेल हूँ 210 में से 126। हालांकि कोर्स सेम है और मुझे यकीन है कि मेरे 126 मार्क्स नहीं आ सकते, सिर्फ मेरे आपने FSC में भी टॉप किया है, मैट्रिक में भी, और आपके इतने कम नंबर। इतने कम नंबर। और ये सरासर जो है ना इनके सिस्टम की फेलियर है, ठीक है। इन्होंने फर्स्ट टाइम जो है ऑनलाइन सिस्टम लॉन्च किया। इससे पहले इन्होंने प्रॉमिस किया था कि हमें जो है एक फिजिकली जिस तरह हमारा जिस दिन हम लोगों ने जाकर टेस्ट देना उसी तरह हमें एक फ्री मॉक टेस्ट देंगे ताकि हमारी प्रैक्टिस हो जाए, लेकिन ये उससे भी मुकर के इन्होंने हमें कोई फ्री मॉक टेस्ट नहीं दिया। और साथ ही सिर्फ मेरे साथ इशू नहीं है, ये मुल्क के 2 लाख बच्चों के साथ इशू है, और यहाँ पर जितने भी आप बच्चों से पूछेंगे वो सब 90+ सब टॉपर बच्चे हैं, और सारों के MD-CAT में फेल किया गया है। बेसिकली जो है ना इन्होंने 6000 हमसे रजिस्ट्रेशन फीस है, 6000, जो कि आज तक हिस्ट्री में कभी किसी टेस्ट के लिए नहीं ली की होगी। और कंपनी कौन सी हायर की है? टेप्स, जिसने आज तक पहले कोई इतने बड़े लेवल का टेस्ट कंडक्ट ही नहीं कराया, जिसकी उसकी क्वालिफिकेशन ही नहीं थी। क्वालिफिकेशन ही नहीं थी। उसको उन्होंने टेंडर पहले दिया, उसकी वेबसाइट और रजिस्ट्रेशन बाद में हुई है, और अभी तक उसमें इतने फ्लॉज है कि एक बच्चे जिसने अभी टेस्ट दिया ही नहीं है उसको भी रिजल्ट शो हो रहा है, और जिसने रिजल्ट सपोज मुझे पहले 170 मार्क्स। मजाक बन गया ना। Justice! We want justice! We want justice! We are waiting! We are waiting! और उनके 140s में मार्क्स हैं। ये हमारा पाकिस्तान है। पाकिस्तान, हाँ मुझे पता है इधर ना होगा, हर चीज़ होगी, लेकिन कुछ दिनों बाद फिर ऊपर वाली चीज हस्तियाँ आकर इसको ख़त्म कर देंगी, मुझे पता है, क्योंकि हमें हक नहीं मिलने वाला। हमारे माँ बाप दूसरी कंट्री में बैठकर हमारे लिए कमा रहे होते हैं ना, और हम यहाँ पे बैठकर पढ़ रहे होते हैं, दिन रात हॉस्टल के खाने हम खा रहे होते हैं, उसके बावजूद हमें क्या मिलता है? क्या मिलता है? फेल फेल फेल। हम फेलियर के लिए बैठे हैं। जामा। अच्छा, तो फ्लैश बैक्स देख लिए हैं, और आई थिंक मे भी स्टूडेंट्स को याद आ गया होगा कि क्या हुआ था 2021 के MD-CAT में। से ये मैं सबसे पहले अपने, अगर जो चीज़ इंसान करता है उसको चाहिए कि वो पहले अपने से स्टार्ट करे। मैं पहले अपने से स्टार्ट करूँगी। सही है। ऑन 10 सितंबर मेरा MD-CAT था और एबटाबाद में था। मैं एबटाबाद गई थी और सेंटर एबटाबाद में मैंने लिखवाया था। सही है। अच्छा, तो MD-CAT जब आया था, टैबलेट सबको पकड़ाए गए थे। ये एबटाबाद में उस टाइम हमारे इंटरनेट का तो इशू था नहीं, क्योंकि एबटाबाद में सिग्नल इतने वीक नहीं होते। आई थिंक
اتنے ویک نہیں ہوتے, ایبٹاباد کے سگنل اسٹرانگ ہوتے ہیں. آئی ڈونٹ تھنک کہ, لیکن ہماری ٹیسٹ میں یہ کوئی ماجرا نہیں تھا سگنلز والا, ہمارے سے ہی انٹرنیٹ چل رہا تھا, تو انٹرنیٹ کا کوئی ایشو نہیں. یار میرے ایشو کو چھوڑو, صحیح ہے میرے مطلب. ہاں, اور سیکنڈلی یہ بات پی ایم سی کی مسٹیکس میں آتی ہے کہ یار میری بات سنیں, صحیح ہے پاکستان کے میڈیکل کے نظام کو اگر آپ لوگ چلاتے ہو نا, تو اس کے لیے آپ لوگوں کے پاس یہ سینس ہونا چاہیے, کچھ ہونا چاہیے نظام کو چلانے کے لیے. پرائیویٹ کالجز بھی چلا رہے ہو, گورنمنٹ بھی چلا رہے ہو, صحیح ہے سب چلا رہے ہو, پورا پاکستان کے میڈیکل کا نظام ہے پی ایم سی کے ہاتھ میں. یہ کر کیا رہے ہو یار, مطلب ایک چیز کو نیشنل کر دیے لیکن ایکولیزم ابھی بھی نہیں ہو رہا ہے, صحیح ہے یار. اچھا اس کے بعد کیا ہو, سارا یہ ہو گیا, یہ ایم ڈی کیٹ کے سب چلے گئے, سب ہو گیا, تو پھر اس کے بعد پی ایم سی کا پورٹل ہیک ہو گیا. دوسری یہ چیز ہے, پی ایم سی کا پورٹل ہی ہیک ہو گیا, وہ کسی نے ہیک کر دی, اس میں سارے ایم سی کیوز سامنے آ گئے اور سب کچھ ہو گیا. اس ٹائم تک جب تک اس نے جو ہیکر اس نے جب تک ہیک کر لیا تو اس ٹائم ٹیسٹ بھی آئی تھنک سب کمپلیٹ ہو گئے تھے مے بی, تو وہ سب ہو گیا تھا. لیکن یہ اسٹوڈنٹس مطلب اس حد تک مجبور ہو گئے تھے کہ انہوں نے پی ایم سی کا پورٹل ہی ہیک کر دیا. صحیح اس پی ایم سی نا, مطلب اگر اس نے بنایا, اس نے بولا کہ ہاں ایم ڈی کیٹ کو نیشنل ایم ڈی کیٹ کیا جاتا ہے, تو یار میری بات سنو, اگر نیشنل ہو چکے ہیں تو وہ چیز دو نا جو سب کی بکس میں ہو. میں اپنے آپ کو چھوڑ کے میں کے پی کے سے ہوں, ہماری بکس میں پھر کچھ نالج ہے, صحیح ہے, جس کو ہم ریڈ کر کے مارکس لے لیتے ہیں. لیکن یار دوسرے کی بکس میں جاؤ, سندھ بورڈ میں جاؤ, سندھ کی بورڈ کی بایو کی بک آئی تھنک ایسے ہے کہ مطلب جس سے یہ نہیں, جس سے اندازہ ہے نہیں کہ ایم ڈی کیٹ اس میں سے کچھ دیتا ہوگا. ایک بچہ جو اوور آل جو پریپ کلاس سے سندھ میں ہے, تو اس نے کیا سیکھا ہوگا, اس کے لیے تو ایم ڈی کیٹ دینا ٹف ہو چکا ہوگا. ہاں لیکن سندھ کے اسٹوڈنٹس وہی کامیاب ہوتے ہیں جنہوں نے کے پی کے کی بکس پڑھی ہوتی ہیں, جنہوں نے پنجاب بورڈ کی بکس کو ریڈ کیے ہوتے ہیں, جنہوں نے فیڈرل کی بکس کو ریڈ کیے ہوتے ہیں. ہم نے تو چلو کے پی کے کی ریڈ کی ہوتی ہیں, اس میں پھر کچھ نہ کچھ ہوتا ہے. اس میں کچھ بھی نہیں ہے یار, مطلب اگر پی ایم سی جسٹس کر رہے ہیں یار, انصاف کر رہے ہو, تو سب کے ساتھ بھی آئے تھے پی ایم سی کی طرف سے, سینٹرز کی طرف سے یہ تھے کہ اسٹوڈنٹس بہت لیٹ آ رہے تھے, ان کو پھر بھی ٹیسٹ دیے جا رہے تھے. ایک اسٹوڈنٹ تھا وہ 10 o'clock آیا اور اس کو ٹیسٹ دیے جا رہے تھے. تو میں کیا کہوں اس چیز سے, میں کیا کہوں کہ مطلب یہ اگر مطلب پاکستان کا نیم آپ کے ادارے میں آ رہا ہے, پاکستان میڈیکل کمیشن, تو یار اس نیم کا غلط استعمال مت کرو پلیز, اس کے نیم کا غلط استعمال مت کرو. پاکستان ایک پرامن ملک ہے, پرامن ملک تھا, اب نہیں ہے, اب چلا گیا. آئی تھنک کچھ لوگ کہیں گے تم پاکستان کے بارے میں ایسی باتیں بول رہی ہے. میں پاکستان کے بارے میں ایسی باتیں نہیں بولی, میں پاکستانی ہوں, میں نہیں چاہوں گی کہ میرے ملک کے بارے میں کوئی ایسی باتیں بولے. میں خود یہ نہیں چاہوں گی کہ میں یہ باتیں کہوں, لیکن میرے پاکستان کے نظام نے مجبور کر دی ہے مجھے یہ بولنے پہ کہ انصاف کسی کو نہیں مل رہا ہے یہاں پہ. صحیح ہے, مطلب ہماری جو اسٹوڈنٹس ہیں وہ انصاف لینے کے لیے روڈ تک گئے ہیں, ان پہ شیلنگ ہوئی, سب کچھ ہوا, لیکن کوئی نہیں بولا. صرف ٹرینڈس ہی چلے ہیں ٹویٹر پہ, کوئی نہیں بولا ان کے ساتھ. اس کے علاوہ جب ہمارے یہ بھی سیکنڈ ایئر کے ایگزامس تھے تب بھی ان پہ شیلنگ ہوئی. یار چلو مانتے ہیں کہ آپ نے پیپر نہیں کینسل کرنے تھے, آپ نے ایم ڈی کیٹ دوبارہ نہیں لینا تھا, تو یار ایٹ لیسٹ شیلنگ تو نہ کرو نا, ان اسٹوڈنٹ پہ شیلنگ تو نہ کرو. میں بھی وہ یار اللہ نہ کرے کوئی شیلنگ سے اتنا نقصان تو نہیں ہوتا, لیکن اللہ نہ کرے اگر کوئی نازک ہو یار, اس کو لگ جائے, مطلب وہ تو گیا ہے نا, تو یار قاتل کیوں بن رہے ہو لوگوں کے. اور یہ نہیں, 1-2 لوگوں نے سوسائڈ بھی کی ایم ڈی کیٹ کی وجہ سے, ان کی بھی نیوز آئی ہیں, اسٹوڈنٹس کو پتہ ہوگا, انہیں دیکھی ہوں گی سب نیوز, تو ایوری ونز نوز اباؤٹ دیٹ. اچھا تو ابھی بات کرتے ہیں سندھ نے کا رول ادا تھا. سب سے پہلے یہ سندھ نے پی ایم سی کو لیٹر لکھا, اس میں سندھ نے یہ کہا کہ ہم اپنا 65 کا جو کرائٹیریا ہے, 65% کا جو کرائٹیریا ہے, اس کو ہم لوگ ریڈیوس کر کے 50 پہ لا رہے ہیں, کیونکہ ہماری لاسٹ ایئر بھی سیٹس خالی رہ گئی تھی, تو ہمیں ساری یہ ہونے نہیں دیں گے. اس کے بعد پی ایم سی نے ان کا رپلائی دیا, اس کے بعد پھر سندھ نے گورنمنٹ نے انہیں رپلائی دیا, تو پھر یہ ہوتا رہا. آئی تھنک 2-3 نوٹیفیکیشنس کے بعد
PMC चुप हो गई. और फिर PMC ने ये बोला था, PMC का लास्ट नोटिफिकेशन ये था कि हम उन स्टूडेंट को एक्सेप्ट नहीं करेंगे जिनके 135 से कम मार्क्स हैं. यार PMC आप ये बात किस मुंह से बोल रहे कि हम उन स्टूडेंट को एक्सेप्ट नहीं करेंगे? वो बाहर से यार इतने अरसों से स्टूडेंट्स जा रहे हैं अब्रोड, वो वहाँ से डिग्री लेकर आ रहे हैं और वो पाकिस्तान में हाउस जॉब कर रहे हैं. पाकिस्तानी डॉक्टर्स से काफ़ी ऊपर के दर्जे पे है, उनका मुकाम है कुछ डॉक्टर्स का, NLE दे रहे हैं, वो पास कर रहे हैं. तो यार मतलब एक डॉक्टर की 5 साल की डिग्री क्या है ये, आप क्या बोलोगे? मतलब क्या, मतलब एक इंसान है, एक डॉक्टर, उसके पास उसकी डिग्री है, मतलब उसके हाथ में उसकी डिग्री पकड़ी हुई. कोई उसे ये तो नहीं कहेगा कि तुम जॉब ना करो, वो अपना क्लिनिक खोल के वहाँ से पैसे कमाएगा. लेकिन आप कौन होते हैं ऐसे बोलने वाले? अच्छा, तो मैं भी अपने इशू पे बात स्टार्ट करती हूँ. हाँ, मतलब 1 फरवरी को उनका, मतलब मैंने मेरिट लिस्ट चेक की, फेसबुक पे आया था कि आप अपना चेक कर सकते हैं CNAC डाल के कि आपका नेम आया या नहीं आया. तो मैंने चेक किया तो मेरा 2 में नेम आया था. एक MBBS में आया था, एक BDS में आया था. MBBS में अल्तिबरी में आया था, जिसका सेकंड नेम इसरा यूनिवर्सिटी है और वो कराची कैंपस. और सेकंड में अल्तमश में आया था. और यार अल्तमश के तो मैं नाम भी नहीं लूँगी. सबसे पहले मैं स्टार से बात करती हुई क्या हुआ था. अच्छा, तो उसके 1-2 दिन मैंने वेट किया. मैंने कहा कि चलो मेल आ जाए, लेकिन उनका मुझे मेल नहीं है. सेकंड फिर मैंने उनको कॉल की तो मैंने उनको बोला कि यार मतलब यार तो नहीं बोला, लेकिन मैंने उनको कॉल किया. मैंने कहा कि मैम, मुझे कोई लेडी थी जिन्होंने कॉल पिक की है और ये बोले कि बेटा हमने आपको वेटिंग लिस्ट में डाला हुआ है. तो आई वॉज सरप्राइज कि हाँ मुझे वेटिंग लिस्ट में डाला हुआ है. मुझे सही किए, क्यों डाला हुआ है मुझे? यार मतलब इतने, मतलब आई डोंट नो एग्जैक्ट उनकी मुझे तादाद नहीं पता कि कितने लोगों ने अप्लाई किया था JSMU में, जनासिन मेडिकल यूनिवर्सिटी में, प्राइवेट सेक्टर के लिए. मुझे नहीं पता कितने लोग, मतलब लेकिन एस्टिमेटेड आई थिंक 6000 प्लस थे. तो 6000 प्लस में से मेरा KPK के अंदर नहीं, KPK के अंदर नहीं, सॉरी, ओवरऑल जो सिंध के एक्सेप्ट सिंध के डोमिसाइल के मेरा 126 रैंक पे नेम था. तो उन्होंने मुझे नहीं बुलाया. क्यों नहीं बुलाया? उन्होंने मुझे बोला बेटा हमने आपको वेटिंग लिस्ट में डाला. मैंने कहा ओके. तो आगे से मैंने कोई बात नहीं की. मैंने कहा ऐसे ठीक है, अल्लाह हाफिज़. उसके बाद मैंने वेट किया. मैंने कहा कि मे भी आ जाए, मे भी ना आए. हर काम में अल्लाह की बेहतरी होती है. तो यार मैंने फिर ये सोचा कि इतने स्टूडेंट में से मेरा जब नेम आ गया तो मे भी मुझे मेल भी आ जाए. मैं खुश थी. ज़ाहिर सी बात, इंसान का नेम आ जाए वो खुश क्यों नहीं होगा. मैं खुश थी. लेकिन उसके बाद मतलब एक स्टूडेंट को मेल आई है और उसने शेयर किया हुआ है कि उसको आई है. तो मैंने कहा कि मुझे क्यों नहीं है अभी तक. तो ये सब होता ही है. तो फिर मैंने ये सोच लिया कि अभी आएगी नहीं, मेल आएगी नहीं मुझे, मे भी. अच्छा, तो जो अल्तमश था उसमें मेरा 91 रैंक था. तो यार चलो, अल्तिबरी में ये है कि मेरा 126 है. इसमें इंसान को डाउट होता है कि हाँ वो वेटिंग लिस्ट में से है. लेकिन ये अल्तमश में मेरा 91 रैंक था. इसमें मुझे बिल्कुल भी डाउट नहीं था कि वो लोग मुझे वेटिंग लिस्ट में डालेंगे. सॉरी, लेकिन उनकी तरफ से मुझे अभी तक कोई मेल नहीं आई और मैं ये एक्सपेक्ट कर रही हूँ कि मैं वेटिंग लिस्ट में हूँ. लेकिन यार अल्तमश वालों पे ना मैं कहती हूँ, मैं क्या करूँ, मैं उनको क्या कहूँ यार, वो कॉल भी नहीं उठा रहे. सही है, उनके जो 2-3 नंबर्स उनकी वेबसाइट पे थे. यार एक मेडिकल कॉलेज है यार, प्राइवेट मेडिकल कॉलेज के निज़ाम को चला रहे हो यार, एटलीस्ट कॉल तो उठाओ. वो कॉल भी नहीं उठा रहे. उनके जो 2-3 नंबर थे वो उस पर भी कॉल नहीं उठा रहे. मैंने कॉल्स किए, उन्होंने कॉल नहीं उठाई. इनफैक्ट मैंने उनके जो अल्तमश हॉस्पिटल था मैंने उसको भी कॉल किए, लेकिन उनमें से किसी ने कॉल नहीं उठाई. यार सिंध वालों ने भी डोनेशन का काम शुरू कर दिया. अभी अलबकी मेडिकल कॉलेज में एक सीट का 22 लाख मांग रहे हो. अच्छा, उस दिन मैंने अपने एडमिशन के रिलेटेड मैंने एक हमारे सर थे उनसे मैंने कांटेक्ट की है. वहाँ पे आई थिंक सिंध के रहिशी हैं वो. मैंने कहा कि सर इस तरह नाम आया ना, मतलब मैंने अपने एडमिशन किया. तो उन्होंने मुझे बोला बकी मेडिकल कॉलेज में एक सीट खाली है, कोई 22 लाख मांग रहे हैं, पैसे ज़्यादा मांग रहे हैं.
یہ ایٹ دا اینڈ میں بالکل ویڈیو کے اینڈ میں یہ بات ہی کہنا چاہوں گی کہ اگر آپ 2 سال کے ریپیٹر ہو یا 3 سال کے ریپیٹر ہو تو یہ جو 2022 کیمبرج گائیڈ ہے اس میں اپنی فل ایفرٹ دو. اگر ہوتا ہے تو ویل اینڈ گڈ, اگر نہیں ہوتا تو بیٹھ جاؤ. اگر آپ کو پرمیشن ہے, آپ کو گھر والوں سے اجازت ہے تو بیٹھ جاؤ. اگر نہیں ہے تو پاکستان میں رہ کے کوئی اچھی فیلڈ چوز کرو جس کے اندر تک جاؤ, لیکن دوسروں سے یہ مت پوچھتے رہو کہ یار اس کا اسکوپ ہے, ڈی پی ٹی کا اسکوپ ہے, ڈی فارم کا اسکوپ ہے, بی ایس ریڈیولوجی کا اسکوپ ہے, بی ایس اینستھیزیا کا اسکوپ ہے, اس چیز کا اسکوپ ہے, فلاں لوگوں سے مت پوچھتے پھرو. یہ اسکوپ خود بنانا پڑتا ہے, صحیح ہے. لیکن یہ بات ہے کہ ہر دوسرا تیسرا انسان ڈی پی ٹی میں جا رہا ہے. وہ کیوں جا رہا ہے؟ وہ اسکوپ خود آگے جا کے یا انسان کے ایفرٹ پہ ڈپینڈ ہوتا ہے. ابھی میں نے اپنا سیکنڈ آپشن ڈی پی ٹی بالکل بھی نہیں رکھا تھا. میں نے کہا کہ میں ڈی پی ٹی بالکل بھی نہیں کروں گی, ہر دوسرا انسان وہ کر رہا ہے ڈی پی ٹی, تو میں نے ڈی پی ٹی کے بارے میں نہیں سوچا. میں نے بی ایس سائیکالوجی کے بارے میں سوچا تھا کیونکہ بی ایس سائیکالوجی از آلسو گڈ. لیکن پھر میں نے کہا تھا کہ ایبروڈ بھی گڈ آپشن ہے اگر آپ ایم بی ایس کے لیے وہاں پہ جاؤ. تو یہ ساری اپنے گندی چیزوں کو نا, نیگیٹو تھاٹس کو نا دماغ سے نکالو اور آگے بڑھو. صحیح ہے, اپنے آپ کو کسی سے کم تر نہ سمجھے. ایٹ دا اینڈ آپ بھی ڈاکٹر ہوں گے, ایٹ دا اینڈ وہ بھی ڈاکٹر ہوں گے جنہوں نے پاکستان سے پڑھے ہوئے ہیں. اور آئی تھنک کچھ اسٹوڈنٹس کو یہ لگتا ہے کہ وہ اگر باہر جائیں گے تو وہ آ کے ناکام ڈاکٹر ہوں گے. تو یہ میری بات سنو, آخر میں وہ بھی ایک پوائنٹ پہ ہوگا اور آپ بھی ایک پوائنٹ پہ ہوگی, لیکن فرق صرف اتنا ہوگا کہ اس نے پاکستان سے پڑھا ہوگا, آپ نے ابروڈ سے پڑھا ہوگا. اگر آپ این ایل ڈی پاس کرو یا آپ اگر یو ایس میں لی پاس کرو گے, پلیب دو گے, ایف سی پی ایس کرو گے, تو یہ آپ اس سے زیادہ آگے کیوں نا, وہ انسان پہ ڈپینڈ کرتا ہے. کوئی میڈیکل کالجز کسی کو این ایل ای کی تیاری نہیں کرواتا. کون کرواتا ہے؟ اسٹوڈنٹس منہ سے جو جہاں پہ ڈاکٹرز ہیں وہ آ کے کمیشن بتا دیں کہ ان کے کالجز والوں نے ان کو این ایل ای کی تیاری کروائی ہے, ان کے کالجز والوں نے ان کو یو ایس میں لی کی تیاری کروائی ہے. کوئی کالج آپ کو ان ٹیسٹ کی تیاری نہیں کرواتا. یہ اسٹوڈنٹ پہ ڈپینڈ ہوتا ہے کہ وہ اپنا کتنا ایفرٹ ڈالتا ہے اس کے اندر. تو یار یہ بات اپنے ذہن سے نکال دو پلیز. تو بس آج کے لیے اتنا ہی, اور دعاؤں میں یاد رکھنا اور اپنا بہت سارا خیال رکھنا. اور یار میں نے بس صرف اس ٹاپک پہ ہی بات کو کرنی تھی اور میں نے کر دی. اور اگر جس انسان کو میری باتیں اچھی لگی ہوں تو وہ لائک کرے, جس انسان کو نہیں اچھی لگی ہوں تو وہ معذرت, کیونکہ یار میں نے ریئلٹی بیان کی ہے تو میں ریئلٹی چھپا تو نہیں سکتی نا. پاکستان کی ریئلٹی اب چھپ تو نہیں سکتی نا, سب کو پتہ ہے. تو اپنا بہت سارا خیال رکھیں, انشاءاللہ پھر ملتے ہیں. اللہ حافظ.